रहे हैं, जो गुज़श्ता 11 साल से डिक्टेटरों का साथ देते रहे हैं। अगर मर्द के बच्चे हो तो तमाम टेलीविजन पर बैक वक्त अल्ताफ हुसैन के साथ बैठकर मनाजरा कर लो। वो कहते हैं हम मनाजरा करना चाहते हैं, जरूर मनाजरा भी करें। अगर उनको पाकिस्तानी वीजे की असूल में कोई दुश्वारी हो, हम वो भी फैसिलिटेट करना चाहते हैं। अरे पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कि तुम्हारी जमात ने तुम्हारे हुक्म पर सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया था। मेरी राय में अब जरूरी हो गया है कि वजीर आज़म मुस्ताफी होकर दोबारा पीपल्स पार्टी एक नया वजीर आज़म दे। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन अजीब व गरीब ही सूरत हाल है। पहले नवाज शरीफ साहब बोले, फिर उसके जवाब में अल्ताफ हुसैन साहब बोले, फिर कल सदर साहब ने बड़ी अजीब सी बातें कर दी वहाँ पे, फिर मुत्तहिदा ने हुकूमत से अलग होने का फैसला कर दिया, और आज मौलाना फजलुर रहमान ने वजीर आज़म को घर भेजने की बात कर दी। कहते हैं कि अल्फाज से तस्वीर ज़्यादा ताकतवर होती हैं, और अगर तस्वीर बोलती हों तो बोलती तस्वीरें बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होती हैं। यही तस्वीर, यही बोलती तस्वीरें जो आपने चंद लम्हे पहले देखी हैं, मैं फिर आपको दिखाता हूं। और आज वो लोग इनकलाब की बात कर रहे हैं जो गुज़श्ता 11 साल से डिक्टेटरों का साथ देते रहे हैं। अगर मर्द के बच्चे हो तो तमाम टेलीविजन पर बैक वक्त अल्ताफ हुसैन के साथ बैठकर मनाजरा कर लो। वो कहते हैं हम मनाजरा करना चाहते हैं, जरूर मनाजरा भी करें। अगर उनको पाकिस्तानी वीजे की असूल में कोई दुश्वारी हो, हम वो भी फैसिलिटेट करना चाहते हैं। अरे पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है कि तुम्हारी जमात ने तुम्हारे हुक्म पर सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया था। मेरी राय में अब जरूरी हो गया है कि वजीर आज़म मुस्ताफी होकर दोबारा पीपल्स पार्टी एक नया वजीर आज़म। नाज़रीन बोलती तस्वीरें तो आपने एक दफा दोबारा देख ली। अब मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं जनाब शेख रशीद अहमद साहब। मुझे लाहौर से बाय टेलीफोन ज्वाइन कर सकेंगे PMLN के रहनुमा जनाब ख्वाजा साद रफीक साहब। मुझे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा जनाब ज्वाइन करेंगे मुस्तफ़ा कमाल साहब, साबका राज़म कराची के वाया सेटेलाइट कराची से, और कराची से ही इसी प्रोग्राम में वाया सेटेलाइट मुझे ज्वाइन कर सकेंगे हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट रफीक भुट्टो साहब दुनिया न्यूज़ के, जिनकी कराची और सिंध की सियासत पे बड़ी गहरी नज़र है, उसे कवर भी करते हैं। उसके अलावा सिंध के बहुत से अखबारात से उनका ताल्लुक भी रहा है। लेकिन डिस्कशन में आगाज़ शेख रशीद साहब से स्टूडियो में करता हूँ। शेख साहब, अब से थोड़ी देर पहले आपकी भी अल्ताफ हुसैन साहब के साथ फ़ोन पे बातचीत हुई। जो मैंने क्लिप रन किए हैं बोलती तस्वीरों के, वो आपने देखे हैं, मैंने 2 दफ़ा रन किए हैं। ये अचानक PMLN और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के दरमियान में जो रन शुरू हो गया है, ये जो मार्का शुरू हो गया है, ये क्या है? मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। जब नवाज शरीफ साहब 11 साल की का ताना दे रहे हैं MQM को, वो खुद 11 साल उनके हाथ कौन से साफ थे ज़िया उल हक के साथ। लेकिन ना अब आप बात वो करें जो आपके दामन में छींटे ना हो। आपके जो क्लिप उन्होंने बताया अल्ताफ हुसैन ने, वो भी एक हकीकत है कि इन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया। ये भी एक हकीकत है कि क्या ये वक्त है इस मुल्क का? आप देखें कि मुल्क तबाही बर्बादी की तरफ जा रहा है, और हम एक ऐसा इशू लेकर खड़े हो रहे हैं जिसमें कि कुछ हासिल नहीं है। इसमें क्या जो फोन पे आपकी बातचीत हुई अभी लंदन से थोड़ी देर पहले, उसमें क्या पता चला आपको? देखें, अल्ताफ साहब ने तो मुझसे तमाम इश्यूज पे, जब भी बात करते हैं तो तमाम इश्यूज पे करते हैं, और सबको फोन कर रहे हैं। ऑफ कोर्स देखें ना, एक MQM ने अब मेन स्ट्रीम पार्टी के तौर पर कैरी लोगर बिल पे, RGST पे, दूसरे इशू पे, नेशनल इश्यूज पर बात की है। और अब अगर आप ये एक नई बात कहने जा रहे हैं, फारूक उस वाली जो क्या नाम था, फारूक मिर्जा की जबान आप बोलने जा रहे हैं, इस वक्त MQM से लड़ाई का क्या मतलब है? आप स्टेट देखें, ये वक्त आ गया है कि नवाज शरीफ ने फैसला करना है कि वो कहां खड़ा है। वो अवाम के साथ खड़ा है या हालात के साथ खड़ा है? एक दिन में 4 ड्रोन हमले हुए हैं। अगर अवामी नेशनल पॉलिटिक्स और ट्रू लीडरशिप है, आप जाएं, सारा मुल्क इसके साथ हो जाएगा। आप कहते हैं कि मुत्तहिदा के खिलाफ पोजीशन लेने की क्या तुक है नवाज शरीफ साहब को? हमेशा एक मैं जुमला बोलने दे, मेरे ज़हन में एक जुमला है,
ساری زندگی نواز شریف نے غیر ضروری لڑائیاں لڑی ہیں، اور اس میں سے ایک لڑائی یہ ہے جو انہوں نے مظفر آباد جیسے علاقے میں اپنی پارٹی کی ابتدا میں، حالانکہ کشمیر ایک اس پر بھی بات ہونی چاہیے کبھی کہ کیا ان سیاسی پارٹیوں کو کشمیر کی پالیٹکس میں اس طرح جانا چاہیے، یہ درست ہے یا غلط ہے؟ لیکن وہ تو ایک الگ ایشو ہے، اس لڑائی سے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں نواز شریف؟ میں بتاتا ہوں نا، میں تھکا ہوا تھا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی، میں بڑا پریشان تھا، کہیں میری اپنی آنکھ لگ گئی تو ایک فرشتہ مجھے ملا، اور فرشتے نے مجھے یہ کہا کہ نواز شریف صاحب زرداری صاحب کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اب اگلے الیکشن کی بات کریں، اگلے الیکشن میں کریں، میں آپ کی حکومت کو ڈی سٹیبلائز نہیں کروں گا اگلے 2 سال تک، اگلے الیکشن میں مجھے وفاق بھی چاہیے اور مجھے پنجاب بھی چاہیے، اور میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ آپ کے کوئی کیسز، کوئی کرپشن، کوئی NRO، کوئی اس قسم کی چیز جو ہے وہ واپس نہیں آئے گی، یہ میری آپ کو گارنٹی ہے۔ آپ سندھ رکھ لیں، بلوچستان رکھ لیں، یہ متحدہ پہ جو انہوں نے اٹیک کیا، چونکہ متحدہ تنگ کر رہی تھی زرداری صاحب کو، جو زرداری صاحب کل وہاں پہ گڑھی خدا بخش میں اتنی اعتماد سے بولیں، فرشتہ مجھے یہ کہہ رہا تھا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو اچھی طرح سے یہ پتا تھا کہ نواز شریف صاحب پوری طرح سے ان کے پیچھے کھڑے ہیں، اور یہ جو ٹریلر چلا ہے مظفر آباد میں، یہ مظفر آباد کا جو ٹریلر تھا، یہ انہوں نے متحدہ کو یہ احساس دلایا ہے کہ تمہارے لیے مینوور کرنے کی سپیس نہیں ہے بچہ جی، ذرا آرام سے بیٹھیں، آپ اسی تنخواہ پہ کام کریں گے۔ تو میں جو پہلے دن سے کہتا ہوں کہ نواز شریف آصف زرداری کی انشورنس پالیسی ہے، اور وہ اس کی جیب کی گھڑی اور ہاتھ کی چھڑی ہے۔ فرشتہ ٹھیک کہہ رہا تھا ہے جی، یہ فرشتہ قریب ہے، لیکن عوام میں دیکھیں اگر تو کسی اور طرف سے آنا ہے تو اور بات ہے، لیکن عوام میں نواز شریف صاحب اگر قوم کے ساتھ نہ کھڑے ہوئے، پسی ہوئی قوم کے ساتھ، فاقہ زدہ قوم کے ساتھ، مری ہوئی قوم کے ساتھ، دیوار کی لگی ہوئی قوم کے ساتھ، اور اپنی اولاد کے لیے اور اپنی اقتدار کے لیے اگر انہوں نے جنگ لڑنی ہے تو معاف کرنا، لوگ اب بہت سمجھدار ہیں۔ اب آج سے 3 سال پہلے والا نواز شریف میں نہ وہ چمک ہے، نہ وہ کشش ہے، نہ اس میں وہ ڈٹرمینیشن ہے، نہ ولولہ ہے، نہ تنتن ہے۔ یہ ایک پٹا ہوا نواز شریف ہے جو ایسی لڑائی لڑنے جا رہا ہے جہاں آصف زرداری اتنا سمارٹ آدمی ہے کہ وہ نواز شریف کو اس آپ بھی کنونس ہو گئے ہیں کہ آصف زرداری ایک سمارٹ آدمی ہے۔ میں نے ایک ہی ملاقات میں کنونس ہو گیا، قوم کو بتایا کہ بھئی بہت تیز آدمی ہے یہ بندہ، اور نواز شریف کو دیکھیں 12 کھانے اس نے نواز شریف کے ساتھ کھائے ہیں، کھانوں کی حد تک ہی۔ لیکن جو سوال میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ الطاف حسین صاحب نے اب سے تھوڑی دیر پہلے 10 منٹ پہلے آپ سے فون پہ جو بات کی ہے، اس میں آخر کیا انہوں نے آپ کو امپورٹنٹ بات کی، وہ نہیں آپ نے اس کا جواب دیا؟ دیکھیں الطاف حسین صاحب سے میری بات چیت ہوتی رہتی ہے، انہوں نے نیشنل ایشوز پر بات کی ہے، اکنامک ایشو پہ بات کی ہے، انہوں نے نواز شریف پر بھی مجھ سے بات کی ہے۔ وہ کیا بات کی؟ آف کورس کہ بھی یہ کیا ہوا، میں کہا بھی یہ تو میری سب آپ سے پوچھ رہے تھے۔ نہیں میرا مطلب ہمارے ساتھ خواجہ سعد رفیق صاحب بھی ہیں، اور ہمیں اس وقت مصطفیٰ کمال بھی سن رہے ہیں، رفیق بھٹو صاحب بھی ہمیں کراچی سے سن رہے ہیں۔ میں ذرا چیزیں چلتا ہوں لاہور خواجہ سعد رفیق صاحب کی طرف۔ خواجہ صاحب، مجھے ایک فرشتے سے ملاقات ہوئی، وہ فرشتے نے مجھے یہ کہا کہ نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کا در حقیقت ایک سمجھوتا ہو گیا اگلے الیکشن کے حوالے سے، جس میں نواز شریف صاحب مسلسل زرداری صاحب کو یہ پیغامات بھجوا رہے ہیں کہ اگلے الیکشن میں اب آپ کو ڈی سٹیبلائز نہیں کروں گا، میں آپ کے پیچھے کھڑا ہوں اگلے 2-2.5 سال کے لیے، اگلے الیکشن میں مجھے وفاق بھی چاہیے، مجھے پنجاب بھی چاہیے، آپ بلوچستان لے لیں، سندھ لے لیں، خیبر پختونخوا کا دیکھا جائے گا، کوئی کیسز نہیں کھلیں گے، کوئی کرپشن کی بات نہیں ہوگی، اب میری باری ہے۔ کیا کہیں گے؟ اور اسی وجہ سے انہوں نے یہ جو مظفر بعد میں ٹریلر چلا متحدہ کے خلاف، اس کے بارے میں فرشتہ یہ کہتا ہے کہ یہ اس لیے ٹریلر چلا تاکہ متحدہ کو یہ احساس دلا جائے کہ تم تنگ نہ کرو زرداری صاحب کو، تمہارے لیے کھیلنے کی زیادہ سپیس نہیں ہے، تم نے اسی تنخواہ میں کام کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک تو مجھے چونکہ میں نے